पंजाब के निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी रंगे हाथों पकड़ा गया है और एक दिन में, सिर्फ एक दिन में करोड़ों रुपए की करप्शन के अहम तरीन सबूत जो हैं वो सामने आ चुके हैं, जो इस वीलॉग में मैंने आगे जाकर एक एक करके आपके सामने तमाम चीजें जो है वो रखनी है। लेकिन इन तमाम तर चीजों से पहले आपसे दरखास्त करनी है कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और आपको और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, अगर मैं ये कहूं कि मोहसिन नकवी ने करोड़ों रुपए की करप्शन की है तो शायद आपका अक्ल इस बात को तस्लीम ना करे कि मोहसिन नकवी ने किसी से पैसों का बैग लिया होगा या कोई चीज ली होगी। दरअसल जब इंसान इक्तदार के इस मुकाम पर पहुंचता है या इख्तियार कोई भी किसी के पास आता है, वैसे भी मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो बड़े मंजे हुए इंसान हैं इस हवाले से, माली फवायद लेने के हवाले से, तो फिर इंसान डायरेक्ट कैश नहीं लेता, फिर इंसान डायरेक्ट डील्स करता है। फिर इंसान जो है वो कोई भी शख्स हो जिसके हाथ में इख्तियार हो वो अपने फवायद देखता है, वो फायदे ढूंढता है और लॉन्ग लास्टिंग फायदे ढूंढता है। इसी तरीके से मोहसिन नकवी साहब क्योंकि निगरान वजीर आला हैं इस वक्त पंजाब के, और वैसे भी मुक्तदर हल्के जो हैं उनका दस्त शफकत उनके सर पर है, साथ ही साथ विफाकी हुकूमत का वो एक अहम हिस्सा है और विफाकी हुकूमत इस वक्त उन पर मेहरबानियां करती चली जा रही है। यानी आप ये समझ लें कि मेहरबानियों की बारिश अगर कहा जाए तो मोहसिन नकवी पर इस वक्त वो की जा रही हैं, क्योंकि मोहसिन नकवी इमरान खान को पंजाब में तंग कर रहा है, इमरान खान के गिर्द घेरा तंग करने की कोशिश कर रहा है, इमरान खान को अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटीज नहीं करने दे रहा। इसी वजह से मोहसिन नकवी जो बगल बच्चा था एक शख्स का, वो आजकल बहुत से लोगों का बच्चा बन चुका है और उनके हाथों में खेल रहा है। अब जाहिर बात है उनके हाथों में खेल रहा है तो कुछ फवाइद तो हासिल करने हैं, लिहाजा फवाइद जो हैं वो आजकल ऐसे समझ लें कि जैसे नेमतों की बरसात होती है उस तरीके से मोहसिन नकवी पर फवाइद की जो बरसात है वो की जा रही है। मेरे हाथ दो लेटर लगे हैं। पहला लेटर जो आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं, आप जरा ये लेटर देखें, ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का है और उसके नीचे लिखा हुआ है कि मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग। लेटर का नंबर है 15 ब्रैकेट 31 ब्रैकेट बंद बाय 2018 P1 रेफरेंस नंबर है इसका, और इसकी डेट है इस्लामाबाद द 9th March 2023। सब्जेक्ट गवर्नमेंट एडवर्टाइजमेंट टैरिफ फॉर सिटी 42। ये पहला है। ये छोटी करप्शन मैं आपको बता रहा हूं, भी बड़ी करप्शन की तरफ मैंने आपको लेके जाना है। इसके नीचे लिखा गया कि इन परसुएंस ऑफ द डिसीजंस टेकन ड्यूरिंग द रेट फिक्सेशन कमेटी मीटिंग हेल्ड ऑन 5 जनवरी 2023 टू रिव्यू द गवर्नमेंट एडवर्टाइजमेंट रेट फॉर द न्यूज चैनल्स, द कमेटी हैज बीन प्लेस्ड टू रिवाइज द गवर्नमेंट एडवर्टाइजमेंट रेट ऑफ सिटी 42। यानी और किसी चैनल का नहीं बढ़ाया गया, सिटी 42 का सिर्फ रेट जो है वो बढ़ाया गया है। एंड प्लीड द चैनल एट कैटेगरी 4, यानी एक तो इसकी कैटेगरी चेंज की गई है, दूसरा इसका रेट बढ़ा दिया गया है एट RS 80,000 पर मिनट्स। ये आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। यानी अब मोहसिन नकवी का जो चैनल है सिटी 42, उस पर 1 मिनट अगर इश्तिहार चलेगा गवर्नमेंट का तो उसका रेट होगा 80,000 रुपए। यानी 80,000 रुपए फौरी तौर पर इनको पे कर दिए जाएंगे। और जरा आप ये देखें कि एक दिन में कितने मिनट गवर्नमेंट का वो इश्तिहार चलेगा जो चलाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसके लिए ये रेट फिक्स किया गया है। और सिर्फ ये नहीं है बल्कि एक और भी साथ बड़ी फेवर दी गई है, जो दूसरा लेटर मैंने आपके सामने रखना है। और ये कहा गया है कि ये पॉलिसी अगले 6 महीने के लिए जो है वो लागू रहेगी। साथ ही साथ ये पंजाब, KP, सिंध, बलूचिस्तान, आजाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट को भेज दिया गया है और PID को भी भेज दिया गया है, अकाउंटेंट जनरल को भेज दिया गया है और CO सिटी 42 लाहौर को भी ये भेज दिया गया और अरशद खान डिप्टी डायरेक्टर जो हैं
انہوں نے اس کے اوپر اپنے سگنیچرز کیے ہیں. میں جب اسٹار ایشیا کے اندر کام کر رہا تھا تب عمران خان صاحب کی حکومت تھی, رجیم چینج کا دور دور تک کوئی خیال نہیں تھا, لیکن کہیں نہ کہیں بلاول کو پورٹرے کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی. اب میں صرف آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دینے کی کوشش کر رہا ہوں. اگر کوئی اس چیز کے اوپر اعتراض اٹھاتا ہے, میرا پرانا چینل اسٹار ایشیا اس کے اوپر اعتراض اٹھاتا ہے, میرے پاس تمام ایویڈنسز آج بھی موجود ہیں. میں جو مولانا ظہیر الدین بابر صاحب کی اولاد ہے انہیں تمام پروف جو ہے وہ پروف ان کے سامنے رکھ سکتا ہوں. اب اسٹار ایشیا کی سیٹنگ ہو گئی جو وزیر اطلاعات سندھ ہیں ناصر حسین شاہ صاحب ان کے ساتھ, اور اکثر غازی صاحب جو ہے وہ جاتے تھے سندھ کا دورہ کرنے, ساتھ اور بھی لوگوں کو لے کے جاتے تھے سندھ, ان سے ملاقاتیں ہوتی تھیں, گھومتے پھرتے تھے. اور جب واپس آئے پہلے دورے کے بعد تو پتا چلا کہ کوئی بہت بڑی ڈیل ہوئی ہے, جس کے بعد سارا دن, کیونکہ سٹار ایشیا کا جو وقت میں نے اینڈ پہ دیکھا ہے اس میں صرف بولیٹن ہوتا تھا اور باقی سارا ٹائم اشتہار چلتا تھا, بریک ہیڈ لائنز ہوتی تھی اور اس کے بعد اشتہار چلتا تھا, کیونکہ پروگرامز وہاں پہ مکمل طور پر ان کی پالیسیز کی وجہ سے بند ہو چکے تھے. ایک گھنٹہ پورا گھنٹہ سندھ گورنمنٹ کے اشتہار چلتے رہتے تھے اور کوئی اشتہار نہیں چلتا تھا, کسی کمپنی کا اشتہار نہیں چلتا تھا, صرف اور صرف سندھ گورنمنٹ کے اشتہار ریپیٹ ہوتے رہتے تھے اور اس کے عوض کروڑوں روپے کا سٹار ایشیا فائدہ لیتا تھا, جو اتنا سا چینل ہے میرا, کیونکہ سٹارٹنگ چینل وہ تھا اس لیے میں ہر چیز کا ویٹنس ہوں اس کے اندر بھی. باقی اس کے بعد جتنے چینلز میں کام کیا ان کی بھی تمام چیزیں میرے پاس ہیں, اگر کوئی اس کے اوپر بھی میرے ساتھ ڈیبیٹ کرنا چاہتا تو میں ڈیبیٹ کرنے کو تیار ہوں. اب صرف آپ یہ دیکھیں کہ ان کو جو ہے وہ 40,000 روپیہ دیا جاتا تھا اس وقت سٹار ایشیا کو کہ آپ نے جو ہے وہ یہ اشتہار چلانے ہیں, اور یہ 2022 کی بات ہے. 2023 میں سٹی 42 جو کہ نیشنل لیول کا چینل نہیں ہے, سٹار ایشیا نیشنل لیول کا چینل تھا, اسے 80,000 روپے پر منٹ پے کرنا, آپ خود دیکھ لیں کہ کتنی بڑی کرپشن جو ہے وہ کی جا رہی ہے. اب ذرا یہ دوسرا لیٹر آپ اپنی سکرین پر دیکھیں, میں ذرا وہ بھی آپ کے سامنے چلاتا ہوں. یہ بھی سیم لیٹر ہے, 9 مارچ 2023 کا یہ بھی لیٹر ہے, لیکن اس میں اور اس میں جو فرق ہے وہ یہ ہے کہ جو چینل کا نام ہے وہ الگ الگ ہے. اب یہ چینل 24 کا اشتہار ہے اور اس کا سیکشن 2 ذرا آپ پڑھیں. The committee has been pleased to revive the government advertisement rates of channel 24 and plead the channel at category 1, یعنی 24 چینل جو کیٹیگری 3 میں فال کرتا تھا اس کو اب کیٹیگری 1 میں لا کے کھڑا کر دیا گیا, یعنی جیو ARY بول ان کے مقابلے میں لا کے کھڑا کر دیا گیا چینل 24 کو. چی آپ کو بھی پتا چینل 24 کا کیا کیلیبر ہے اور کتنا سارا چینل ہے. ساتھ ایٹ دا ریٹ آف Rs 1,45,000 per minute, the new rates of the channels 24 will be applicable with immediate effect. خود دیکھ لیں جی کہ محسن نقوی صاحب نے وہ جو عمران خان کی ریلی روکی تھی, محسن نقوی صاحب نے جو وفاداریاں نبھائی تھی وفاق کے ساتھ, صرف ایک دن 9 مارچ کے دن سے ان کو اگلے 6 ماہ کے لیے کتنے بڑے مالی فائدے دے دیے گئے ہیں اور کتنے بڑے پیمانے پر اس شخص نے اپنی جو اس کو نگران وزیر اعلیٰ لگایا گیا تھا اس کرسی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جو ہے وہ کرپشن کی ہے. اس ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا. میں عموماً کبھی نہیں کہا کہ ویڈیو شیئر کریں, لیکن یہ اس صوبے پنجاب کے کرپٹ ترین شخص اس کی کرپشن کا منہ بولتا ثبوت ہے, لہٰذا شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ عوام کے اندر آگاہی پھیل سکے. اس ولاگ سے اجازت دیجیے, مجھے اپنا خیال رکھیں, اپنے کے لوگوں کا خیال رکھیں, وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے. اس وطن عزیز پاکستان کو اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.